جی अगर देखा जाए तो हमारे मसाइल में जहाँ तक हो सकता है जो प्रेसिडेंट मुंतखब होता है अपने मसाइल के हवाले से वो तवज्जो देता है, मसाइल अपने हल करता है। अभी इसी हवाले से आज हमारे साथ मौजूद हैं कराची इलेक्ट्रॉनिक्स एंड स्मॉल ट्रेडर्स एसोसिएशन के प्रेसिडेंट मोहम्मद इरफान साहब। उनसे बात करते हैं कि उन्होंने कराची खासकर जो इलेक्ट्रॉनिक्स मार्केट हैं उसके लिए उन्होंने क्या किरदार अदा किया है, और इसके बाद जो है क्योंकि उनका आगे जो है टाइम पीरियड वो भी कम है, उनके आगे इलेक्शन भी आने वाले, और इन दौरान में उनको किन मुश्किलात का सामना करना पड़ा है, ये भी उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। पहले तो आप मुझे ये बताइएगा कि आपने 1 साल के करीब वक्त जो है वो गुजार दिया है, तो आपने क्या इकदाम किए हैं खासकर जो इलेक्ट्रॉनिक्स मार्केट हैं या जो आपके इसके अलावा जो भी इस एसोसिएशन के मुतल्लिका जो है मसाइल है उस हवाले से? मसाइल हमारे मार्केट में बहुत है। सबसे पहले मसाइल जो है वो ये है, यहाँ पर जो ठेले वाले खड़े हुए हैं जो दुकानों के ऊपर अपने सामान बेच रहे हैं, पकौड़े बेच रहे हैं, शरबत बेच रहे हैं, बिरयानी बेच रहे हैं, इन लोगों ने बेइंतहा तंग किया हुआ है। रास्ते जो है ब्लॉक किए हुए हैं, रास्ते जो है रोके हुए हैं। दूसरी चीजें जो है, इनको कहने वाला पूछने वाला कोई नहीं है। इलाके की पुलिस जो है उन्होंने इनको लगाया हुआ है और इनसे भत्ता लेते हैं। कई 100 लोग जो है यहाँ पर दोनों रोड के ऊपर, गार्डन रोड के ऊपर, अब्दुल्ला हर रोड के ऊपर ऐसे पथारे जो है मौजूद है। ये सिर्फ इरफान साहब यही नहीं, ये ट्रैफिक के लिए भी बहुत बड़ा मसला है। ट्रैफिक के लिए मसला एक और है, वो है मोटरसाइकिलें। तो मोटरसाइकिल वाले जो है जिनको उठा के वो कभी कभी ले जाते हैं, उनसे 100-200 रुपए लेके उनको पुलिस वाले छोड़ देते हैं, रास्ते में छोड़ देते हैं। सबसे बड़ी वजह जो है हमारे यहाँ ट्रैफिक की प्रॉब्लम्स की ये है, यहां से आप चले जाओ अब्दुल्ला हारून में दाखिल होते हैं तो 4 ट्रैक शुरू होते हैं, आगे जाके 3 हो जाते हैं, 2 हो जाते हैं, और जो टर्निंग के ऊपर है और वहां पर जाने के बाद तो 1 ट्रैक रह जाता है। वो सरकारी गाड़ियां भी वहां खड़ी होती हैं आके, उनको भी हटाने वाला कोई नहीं है। उसके बाद तीसरा मसला जो है हमारा है बोर्डों का। जो होर्डिंग लगी हुई है वो बेइंतहा फुटपाथों पे लगी हुई है, हर जगह पे होर्डिंग लगी हुई है। पूरी मार्केट का बेड़ा गर्क कर दिया है। ये समझ लिया अभी कि ये बोर्डों का बाजार हो गया है। कल रात को ये जेमनी मार्केट के ऊपर एक होर्डिंग लगा रहे थे, उस पर एक मजदूर जो चढ़ा हुआ था और वो गिरा उससे और वो मर गया। कल जो है ये शाम को 4 बजे का वाकया है, वो मर गया। ये बोर्ड होने के बाद भी इतने बोर्ड और लगाए जा रहे हैं कि जो हादसा का जो है ये होर्डिंग भी अगर देखा जाए तो जो है लोग को ऐसी माफिया बैठी हुई है होर्डिंग के पीछे भी, तो ये होर्डिंग दर होर्डिंग लगवाए जा रहे हैं। तो आपने इरफान साहब इसके हवाले से मेरी डीसी से बात हुई, मुस्तफा जमाल काजी से, तो उनका कहना है कि मैं कुछ दिनों में ठेले हटवा रहा हूं, मगर कार्रवाई आप क्या समझते हैं कि नहीं हुई? कोई कार्रवाई नहीं करता है, सिर्फ मीडिया की बयानबाजी और कुछ नहीं है। मैंने सैकड़ों इस पे यहां तक कि होर्डिंग के खिलाफ हमने एक एहतजाज किया बहुत बड़ा, और कम से कम कुछ नहीं तो 200 लेटर हमारे पास मौजूद है। अब इस वक्त मैं कोर्ट में गया हूं इसके खिलाफ कि यहां से होर्डिंग जो है हटाई जाए। समझा, अब कोर्ट क्या हुक्म देती है ये कुछ पता नहीं है। एक बोर्ड जो है साल में 56 लाख रुपए में जाता है। एक बोर्ड जो है, ये होर्डिंग जो है, एक साल में 56 लाख रुपए। और ये जितने भी यहां पर मोबाइल वाले बैठे हुए हैं इसको ये लेते हैं और लेने के। एक बात बताइएगा, तो ये जो पैसा है वो किसी कंपनीज को जा रहा है या सिर्फ जो माफिया जो बैठी हुई है हमारी जो उसको पास जा रहा है? यहां पर जो बैठे हुए हैं डीडीओ, ये सबसे बड़े रिश्वतखोर बैठे हुए हैं यहां पर, और इनको लाखों रुपए जो है एक बोर्ड की मिलती है। लाखों रुपए, हजारों रुपए नहीं, लाखों रुपए। जब आप 56 लाख एक बोर्ड का कह रहे हैं होर्डिंग का, तो ये तो करोड़ों रुपए कमाते हो। करोड़ों रुपए कमाते ही है, तो है इसी काम के लिए। आप ये देखिए कौन सी जगह ऐसी नहीं जहां बोर्ड है। हमारी मार्केट में एक राउंड लगाइए, आप देखेंगे हर 10 फुट के बाद में एक बोर्ड लगी हुई है। एक बोर्ड लगा हुआ है हर 10 फुट के बाद। फुटपाथों में बोर्ड लगाए हैं, बिल्डिंगों पे बोर्ड लगाए हैं, यानी कि रोड को अक्रॉस द रोड जो बोर्ड लगाया हुआ है, हमने उसके लिए एहतजाज किया कि इसको खत्म किया जाए। इससे ट्रैफिक का मसला होता है, इससे तमाम और मसाइल होते हैं, मगर आज तक उसको हटाया नहीं गया। क्यों? लाखों रुपए रिश्वत चलती है और लोगों को लाखों रुपए। ये तो गवर्नमेंट के रिकॉर्ड में तो कोई पैसा ही नहीं जाता ये होर्डिंग वाला। वो क्यों जाएगा? यहां पर ऐसी लोग बैठे हुए हैं जो कि करोड़ रुपए कमाने के बाद वो जिनको देना होते हैं वो तो आप जानते ही किसको दिए जाते हैं। किसकी हुकूमत है? सरकारी हुकूमत जो है, सिटी की गवर्नमेंट हुकूमत किसकी है? ये सिटी गवर्नमेंट में जो पैसा जाता है रिश्वत का, वो किसके पास जाता है? वो तो आपको पता ही होना चाहिए किसके पास जा रहा है। हमें कहने की जरूरत नहीं है, हर आदमी सबको पता है, सबको पता है। तो अब ये इस मामले के अंदर कोई आदमी बोल नहीं सकता, हर आदमी खौफजदा है कि क्या बोले। अब हमारे पास सबसे आखिरी रास्ता था कोर्ट में जाने का। हाई कोर्ट में हमने ये किया है, पिटीशन कोर्ट में ये आपने पिटीशन दायर की है कि यहां से बोर्ड जो है वो हटाए जाए। अब अगर कोर्ट आर्डर कर देती है तो इंशाल्लाह ये हट जाएंगे यहाँ से बोर्ड, वरना ये बस ज्यादा मसला जो है इस वक्त आपके लिए इंक्रोचमेंट का है और उसके अलावा जो है ये होर्डिंग का। उसके अलावा आप देखें फुटपाथ, वहां वो फुटपाथें बनती हैं जहां लोग चलते नहीं है। और इस अब्दुल्ला हारून रोड के ऊपर
یہ سمجھ لیں آپ کہ 18 گھنٹے جو ہے آدمی چلتے ہیں فٹ پاتھوں کی وہ حالت ہوئی ہے بری جس سے کوئی ٹھکانے 50 لیٹر بیچ چکے ہیں کہ فٹ پاتھیں درست کرائیں، فٹ پاتھیں درست نہیں کراتے، فٹ پاتھوں کے اوپر جو بریانی والے ایک بات آپ کے ساتھ، کیونکہ جو ہے آپ کے مارکیٹ میں کافی ڈکیتیاں ہوئی ہیں، چوریاں ہوئی ہیں، تالے کئی مرتبہ کٹے ہیں، تو آپ کے ساتھ پولیس تعاون کر رہی ہے اس حوالے سے؟ پولیس جو ہے وہ اپنے نوٹوں کے چکر میں پھرتی ہے، اسے کیا ضرورت ہے تعاون کرنے کی؟ ایک فارمیلٹی پوری کرتے ہیں، کسی کیا چوری ہوتی ہے، ڈکیتی ہوتی ہے، چور ڈکیت تو چوری کر کے مال لے جاتے ہیں، مگر جو پریشانی دکاندار کو ہوتی ہے وہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے، ہر وقت اس کو بلایا جاتا ہے تھانے کے اوپر۔ یہاں پر صرف اور صرف وہ لوگ کامیاب ہیں کہ جو ان ڈاکوؤں سے بھی بڑے ڈاکوؤں کہتے جاتے ہیں، یہاں پر وہ کامیاب ہیں جو پولیس کو رشوت دیتے ہیں، پولیس سے غیر قانونی کام کراتے ہیں۔ یہاں بہت سے لوگ ایسے بیٹھے ہوئے ہیں جو پولیس کے ٹاؤٹ ہیں اس مارکیٹ کے اندر، اور وہ یہ کام کرا رہے ہیں اور پولیس جو ہے وہ مزے کر رہی ہے اس کام کے لیے۔ یعنی کہ آپ کا یہ مطالبہ ہے کہ انکروچمنٹ کا خاتمہ ہونا چاہیے، اور اس کے علاوہ یہ جو ہوڈنگ ہے غیر قانونی کہہ سکتے ہیں، غیر جو ہے سرکاری بھی کہہ سکتے ہیں، کیونکہ اس کا کوئی فنڈ جو ہے گورنمنٹ کے کسی اکاؤنٹ میں نہیں ہوتا، یہ ان کا خاتمہ ہونا چاہیے۔ بات یہ قانونی اور غیر قانونی، اس سے مارکیٹ کو بے انتہا تکلیف ہے، مارکیٹ کے دکانداروں کو بے انتہا تکلیف ہے۔ اس کے علاوہ بڑے حادثات پیش آتے ہیں، جب بھی کبھی ہوا تیز چلتی ہے، آندھی چلتی ہے، تو کئی دفعہ گرے بھی ہیں یہ یہاں پر پارکنگ کی جگہ نہیں ملتی ہے روڈوں کی وجہ سے، لوگ فٹ پاتھوں پہ چل نہیں سکتے، فٹ پاتھوں پہ جو وہ بورڈ نکلے ہوئے ہوتے ہیں اس سے ٹکرا کے لوگ، عورتیں جو ہے گرتی ہیں، اور بوڑھے لوگ جو ہے گرتے ہیں، چوٹ لگتی ہے ان کو، سمجھا؟ ان کو کہنے سننے والا کوئی ہے نہیں، کہا جائے تو ایسے ہنس کے ٹال دیتے ہیں جیسے کوئی بات نہیں کہتے کہ آپ ٹھیکیدار لگے ہوئے اس کام کے لیے، یہ تو ہمارا کام ہے، یہ ہم کریں گے۔ آپ کون سا ایسا مطالبہ ہے کوئی جو وزیر اعلیٰ سندھ کے آگے رکھنا چاہیں، یا کوئی آپ پریزیڈنٹ کے آگے رکھنا چاہیں، کیونکہ میڈیا کی آواز تو ہر جگہ پہ جاتی ہے؟ میرا سب سے بڑا مطالبہ جو ہے وہ یہ کہ جتنے بھی ہورڈنگ یہاں فٹ پاتھ کے روڈ کے اوپر جو لگے ہوئے ہیں، سب سے پہلے ان ہورڈنگ کو ختم کیا جائے۔ کیوں کہ ہورڈنگ لگانے کے بعد ایک تو یہاں اس کی بدصورتی ہو گئی، عبداللہ ہر روڈ جو ہے بدصورت ہو گیا، سوائے ہورڈنگ کے اور کوئی چیز نہیں ہے یہاں پر۔ دکانوں کے بورڈ جو تھے وہ چھپ گئے ہیں ہورڈنگ کی وجہ سے، اور اس کی جو تکلیف ہے دکانداروں کو اس کا ازالہ نہیں ہو پا رہا ہے۔ ہم چاہتے یہ ہے کہ جتنی بھی یہاں پر ہورڈنگ ہے جو لگی ہوئی فٹ پاتھ ہٹنی چاہیے، اور انکروچمنٹ کا خاتمہ ہونا چاہیے۔ انکروچمنٹ پہ جتنے یہ ٹھیلے والے ہیں، جو کوئی پکوڑیاں بیچ رہا ہے، کوئی ایک پراپر ان کو کہیں جگہ ملے اور وہاں کھڑے ہوں۔ آپ یہ دیکھیں، یہ جو بریانی یہاں بیچ رہے ہیں، روڈ کے اوپر کھڑے ہو کے بریانی بیچ رہے ہیں، یہ روڈوں کو خراب کرتے ہیں، پانی پھینکتے ہیں روڈوں کے اوپر، اس سے ٹریفک بھی خراب ہوتا ہے، دوسرے روڈ جو ہے وہ بے انتہا خراب ہو جاتی ہے، تباہ ہو جاتی ہے روڈیں پانی پھینکنے کی وجہ سے۔ تو ان کو کئی ایک میں لیٹر لکھ چکا ہوں سٹی گورنمنٹ کو، مگر کیونکہ سارے رشوت خور ہیں، جتنے بھی سٹی گورنمنٹ میں سب رشوت دے کے ان کو بٹھاتے ہیں، ان کو ہٹانے والا کوئی نہیں ہے، کیونکہ وہی لوگ ہٹاتے ہیں جو رشوت لیتے ہیں۔ ہماری کون سنتا ہے پر؟ ہم نے باقاعدہ لیٹر، اگر آپ کہیں تو میں لیٹر کی کاپیاں میں آپ کو دے سکتا ہوں کہ جو ان کو بھیجی ہے ان کو ہٹانے کے لیے، مگر ہٹانے والوں کو آپ کہہ تنگ آ گیا اور خاموش ہو گئے۔ جی محمد عرفان صاحب بھی یہ جو ہے کراچی الیکٹرانکس مارکیٹ اینڈ جو ہے اسمال ٹریڈرز کے پریزیڈنٹ ہیں، ان کی باتیں آپ نے سنی کہ جو ہے اربوں روپیہ جو ہے ہوڈنگ کی مد میں جو ہے وصول کیا جا رہا ہے، جو مختلف سٹی گورنمنٹ کی جانب سے کیا جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے انکروچمنٹ کی جو ہے انتہا ہو گئی ہے کہ ٹریفک کا گزرنا جو ہے بالکل وہ بھی ان کا بھی محال ہو گیا کہ یہاں سے ٹریفک بھی نہیں گزر سکتا۔ اس کے علاوہ کتنی مشکلات کا سامنا ہے، اگر دور سے دیکھنے سے تو لگتا ہے کہ کوئی نئی مشکل میں، لیکن عرفان صاحب کی جب باتیں سنی تو تب ہمیں پتا چلا کہ الیکٹرانکس مارکیٹ بھی جو ہے وہ بھی مشکلات میں ہے۔